Assalamu alaikum, dear readers. Welcome to ZA Novels Studio, एपी नंबर 33। यज़दान उनकी जानिब नहीं आया था। वो उन्हें नज़रअंदाज करता अंदर की जानिब बढ़ गया था। सरचान भी अपनी जगह से उठी थी। आलिया की इतनी सारी बातों के जवाब में उसने कुछ नहीं कहा था, जिसका मतलब आलिया समझ गई थी कि वो उसकी बातों पर आंखें बंद करके यकीन कर चुकी हैं। यज़दान को क्या हुआ है? वो इतने गुस्से में रूम में क्यों गया है? उसका मूड भी काफ़ी ख़राब लग रहा था। ड्राइंग रूम में बैठी मेहरजान और मेरीन बेगम भी परेशान हुई थीं, मगर सरजान उन्हें बिना कोई जवाब दिए बगैर रूम की जानिब बढ़ गई थी। सरजान ने जैसे ही रूम में कदम रखा, वो उसे सामने ही सोफे पर नीम दराज टांगें टेबल पर रखे नजर आया था। एक हाथ में चलता सिगरेट था और दूसरे से वो अपनी पेशानी मसल रहा था। सरजान कुछ लम्हे उसे तके गई थी। चौड़ा लंबा मजबूत वजूद, कसरती सीना और स्याह पूंछें उसकी सफ़ेद रंगत को मज़ीद निखार देती थीं। सरजान कितने ही लम्हे मबहूत से उसे तके गई थी। अगले ही लम्हे आगे बढ़ी थी और बिना किसी बात का लिहाज किए वो उसकी गोद में बैठकर उसकी गर्दन की गर्द बाहें हमायल करती उसके सीने पे चेहरा टिका गई थी। यज़दान को कतहन भी सरजान से ऐसे किसी अमल की तवक्को नहीं थी। उसने फ़ौरन सरजान के गर्द बाजू का हिसार कायम किया था। ज़री, तुम ठीक हो? यज़दान उसकी जानिब चेहरा झुकाए बोला था। नहीं, मैं ठीक नहीं हूँ और ना तुम्हें ठीक रहने दे सकती हूँ। ज़रजान उसके हाथ से सिगरेट छीन कर नीचे फेंक चुकी थी। यज़दान उसके इस्तेहकाक भरे अंदाज पर खुशगवार हैरत में मुब्तला हुआ था। तुम क्या कहना चाहती हो ज़री? यज़दान उसे छोटे बच्चों की तरह उठाते अपनी गोद में बिठा चुका था। वही जो तुम समझ रहे हो। ज़रजान उसकी वफ़दगी भरी निगाहों से एकदम घबरा गई थी। मैं कुछ नहीं समझ पा रहा। माय लव, प्लीज़ समझा दो मुझे। मैं नहीं चाहता अपने दिल को किसी खुशफ़हमी में डालकर इसे मज़ीद अज़ियत का शिकार करूँ। यज़दान उसकी गर्दन को पीछे से अपनी चौड़ी हथेली के शिकंजे में लेता, उसका चेहरा अपने चेहरे के बहुत करीब करके बोला था। अनायशा ने पूरी रात वहीं टेरेस पे बैठे गुजार दी थी। उसकी हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी, मगर उसे तो जैसे परवाह ही नहीं थी। मुलाज़मीन कई बार आकर उसे बुला चुके थे। वो जानती थी उसके घर में काम करने वाला हर मुलाजिम ज़ाकवान जतोई का वफ़ादार था, इसलिए उसने उन सबको रातों रात की जॉब से फ़ारिग कर दिया था। वो नहीं चाहती थी उसकी अज़ियत की दास्तान ज़ाकवान जतोई तक पहुँचे। पूरी रात टेरेस पे बैठे रहने के बाद फजर के करीब अनायशा वॉशरूम में जाकर ठंडा पानी से शावर लेने लगी थी, मगर अंदर चलती आग जैसे काम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। शावर लेकर नमाज पढ़ते वो अपने रब के आगे सजदा मसजूद होते, गिड़गिड़ाते उससे अपने ज़ाकवान जतोई को मांगने लगी थी। ऐ मेरे परवरदिगार, तू रहीम है, तू करीम है, हर शय पे कुदरत रखने वाला है। मेरे मौला, मुझसे उस शख्स को मत छीनना जिसके लिए मेरे दिल में तूने इतनी मोहब्बत डाली है। वो सिर्फ मेरा है, उसे मेरा ही रहने देना। अनायशा सजदे में गिरी अपने रब का दरवाज़ा खटखटा रही थी। बहुत देर अपने अल्लाह के सामने दिल का बोझ हल्का करने की कोशिश करती वो महनाज बेगम का ख्याल आते उठ गई थी। जाए नमाज फोल्ड करती वो बिना बालों को खुश किए और कोई गर्म शय लिए बगैर रूम से निकल आई थी। मुलाजमीन उसने सारे फारिग कर दिए थे। पहले महनाज बेगम का जाकर देखा था, जो शायद वॉशरूम में थी। उनकी जानिब से तसल्ली करते वो किचन की जानिब बढ़ गई थी। मामा, आप यहाँ क्यों आ गईं? प्लीज़, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, अभी आपको आराम करना चाहिए। अनायशा महनाज बेगम किचन में आते देख खफगी से बोली थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मेरी गुड़िया, मगर तुम ये सब क्या कर रही हो? और सारे मुलाजमीन कहाँ हैं? महनाज बेगम उसे कमर पे दुपट्टा बांधे काम में जजा देख हैरान होते बोली, जिस पर अनायशा ने मुख्तसर अल्फाज में अपना कारनामा कह सुनाया था। अनायशा, तुम इतनी जज्बाती क्यों हो? हर फैसला गुस्से और जज्बात में आकर नहीं किया जाता। महनाज बेगम उसका हाथ थामे एक जानिब रखे छोटे से डाइनिंग टेबल पे आन बैठी थी, मगर अनायशा का हाथ छूते ही उन्हें शदीद झटका लगा था, क्योंकि अनायशा को बहुत तेज बुखार था। उन्हें अपनी ज़िद्दी बेटी को देख अफ़सोस हुआ था, जो ज़िद में खुद को नुकसान पहुँचाने से भी गुरेज़ नहीं करती थी। तुम्हें तो बहुत तेज़ बुखार है। अनायशा महनाज बेगम उसके माथे को छूती घबरा कर डॉक्टर को कॉल करने के लिए उठी थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मामा, मुझे कुछ नहीं हुआ। अनायशा उनका बाजू थाम कर वापस बिठा गई थी।
महनाज बेगम समझ गई थीं कि अब उनकी ज़िद्दी बेटी किसी सूरत भी दवा नहीं लेगी, इसलिए वो खामोशी से उसे देखे गई थीं। मगर अनायशा का बुखार उनका दिल हिला रहा था। अनायशा, तुमने जो किया ज़ाकवान जतोई के साथ, इतना बड़ा सरदार होने की वजह से जो ये कदम उठाकर उसकी बेइज्जती करवाई, उसकी जगह पर अगर कोई इंसान होता ना, तो अब तक तुम्हें छोड़ चुका होता। मगर तुम बहुत खुशकिस्मत हो जो तुम सरदार ज़ाकवान जतोई की मोहब्बत बनी हो। वो इंसान तुमसे इतनी मोहब्बत करता है, तुम्हारी तरफ से मिलने वाली हर अज़ियत को दरगुज़र कर सकता है और मुझे यकीन है वो तुम्हारी इस गलती को भी माफ़ कर देगा। लेकिन तुम ये सब करके उस मर्द की ज़िद और अना को चैलेंज कर रही हो। वो तुम्हें यहाँ सिर्फ़ इसलिए छोड़ कर गया क्योंकि तुम खुद उसकी हवेली अपनी मर्ज़ी से छोड़ के आई हो। तो अब मोहब्बत में झुकने की तुम्हारी बारी है। जतोई हवेली में मर्द के लिए आम बात है दूसरी शादी करना, जो वहाँ से सब मर्दों ने कर भी रखी है। यह समझो कि वहाँ की रिवायत है। महनाज बेगम अपनी जज्बाती और सरदार सागवान के इश्क में पागल बेटी को समझाते हुए बोल रही थी, जो अब फिर जज्बात में आकर गलत जिद पकड़े खुद को अजियत दे रही थी। मगर सागवान ऐसा नहीं कर सकता, वो सिर्फ मेरा है। वो मेरी जगह किसी और को कैसे दे सकता है? अगर उसने ऐसा किया तो मैं खुद को ख़त्म कर दूंगी। अनायशा की आंखों से आंसुओं का सैलाब एक बार फिर से रवां हो चुका था। तो फिर तुम्हें लगता है तुम्हारे इस तरह यहाँ खुद को असियत देने से वो वहाँ शादी नहीं करेगा? उसने तुम्हारे लिए ये सज़ा तजवीज़ की है। तुम अगर माफ़ी मांगोगी तो वो तुम्हें ज़रूर माफ़ कर देगा। महनाज बेगम उसे प्यार से पुचकारते हुए बोली, वो बहुत गुस्से में है। मुझे वहाँ जाने से डर लग रहा है। वहाँ सब पहले ही मेरे खिलाफ थी, अब तो मज़ीद हो गए होंगे। वो पता नहीं मुझे अपनी हवेली में दाखिल होने भी देगा या नहीं। अनायशा को यही महसूस हो रहा था जैसे ज़ाकवान भी उससे नफ़रत करने लग गया हो। तुम हार मानना चाहती हो, छोड़ना चाहती हो ज़ाकवान को? महनाज बेगम ने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा था। नहीं, अनायशा ने तड़प कर नफ़ी में सर हिलाया था। तो फिर जाओ और अपनी मोहब्बत को हासिल करने के लिए जंग लड़ो। मोहब्बत हासिल करना इतना आसान नहीं होता, बहुत चोटें लगती हैं। जो सच्ची मोहब्बत करते हैं वो इन चोटों को भी खुशी खुशी सह जाते हैं। महनाज बेगम उसे एक दोस्त की तरह समझा रही थी। मैं हार नहीं मानूंगी मामा, मैंने गलती की है, अपने शोहर का दिल दुखाया है। अब मैं उसे मनाने के लिए सब कुछ करूंगी, मगर उसे किसी और का नहीं होने दूंगी। अनायशा अपनी जगह से उठी थी। अरे, कहाँ जा रही हो? महनाज बेगम उसको बुखार में तपता देख परेशान हुई थी। अपने सरदार के पास, उसकी बेरुखी सहने और अपनी मोहब्बत से वापस हासिल करने के लिए। अनायशा को अपनी मोहब्बत की ताकत पर पूरा भरोसा था, इसलिए वो अब काफ़ी हद तक मुतमईन हो चुकी थी। मगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, आज रेस्ट कर लो, कल चली जाना। महनाज बेगम ने उसे टोका था, जो बुरी तरह से बुखार में तपती उठ खड़ी हुई थी। वहाँ जाकर ठीक हो जाऊंगी। मेरी दवा ज़ाकवान जतोई है मामा, उसे देखूंगी तो खुद ही ठीक हो जाऊंगी। अनायशा दिलकशी से मुस्कुराती वहाँ से हट गई थी। अगर ज़ाकवान जतोई अपने लिए अपनी सरदारी की ये दीवानगी देख लेता तो सारा गुस्सा भूल जाता। ज़रजान ने खामोशी से उसकी जानिब देखा था। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, तुम कभी मुझे खुद से जुदा तो नहीं करोगे ना? ज़रजान नम लहजे में खौफ समोए बोलती यज़दान को तड़पा गई थी। यज़दान ने अपना चेहरा उसके चेहरे से मज़ीद करीब किया था। तुम मेरे लिए क्या हो? क्या तुम्हें अब भी इस बात का अंदाज़ा नहीं हो पाया? यज़दान चुका था, उसके गुलाबी पड़ते गालों पर लब रख गया था। तुम मेरे घर वालों से नफ़रत करती हो ना? ज़रजान की आंखों से आंसू फिसला था। ज़री, मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहता। यज़दान ने लबों से उसका आंसू चुनते इनकार किया था। मगर मैं करना चाहती हूँ। मैं हम दोनों के बीच सब क्लियर करना चाहती हूँ। मैं अब मज़ीद अज़ियत बर्दाश्त नहीं कर सकती। ज़रजान बाज़िद हुई थी। यज़दान ने गहरा सांस लेते उसकी जानिब देखा था। उसकी रोई रोई सूजी आंखें देख वो इनकार नहीं कर पाया था। वो उसे अपने साथ लगाए, अपने खानदान पर बीते जुल्म और अपनी महरूमियों में गुजरी जिंदगी का एक एक पहलू उसके सामने रखता चला गया था। ज़रजान फटी फटी आंखों से यज़दान की जानिब देख रही थी, जिसने तमाम सबूतों के साथ उसके सामने सच्चाई को इस तरह बयान किया था कि उसे छुटराने की कोई वजह ही नहीं बची थी। ज़रजान को अपना दिल बंद होता महसूस हुआ था। उसके घर वाले इतने ज़ालिम हो सकते थे, ज़रजान कभी सोच भी नहीं सकती थी। यज़दान और उसके घर वालों को तो फिर वो दुश्मन मानते थे।
مگر زرجان کو یہ جان کر دوہری اذیت ملی تھی کہ اس کے اپنے بابا اور بھائی صرف اسے محبت کرنے کے جرم میں اتنی بڑی سزا دینا چاہتے تھے کہ اسی کا سودا انجان لوگوں کے آگے کرنے لگے۔ زرجان اس وقت خود کو یزدان سے نگاہیں ملانے کے قابل نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ اس کے گھر والوں نے تو یزدان اور اس کی فیملی پہ ظلم کیا ہی تھا، مگر اس نے بھی یزدان کے ساتھ کچھ کم برا نہیں کیا تھا۔ بنا سچ جانے وہ اس پہ الزامات لگاتی، اسے خود سے دور رکھتی آئی تھی، اور یزدان نے یہاں بھی اعلیٰ ظرفی اور بے پناہ محبت دکھاتے اس پر زبردستی اپنی مرضی مسلط کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ زرجان بنا کچھ بولے یزدان کا حصار توڑتی اٹھی تھی۔ یزدان نے اسے پکارا تھا اور اس کے دور جانے سے پہلے ہی اس کا ہاتھ تھامتا اسے وہیں روک گیا تھا۔ میں تمہارے دشمنوں کی بیٹی تھی، تم مجھے تکلیف دے کر یا بدنام کر کے میرے گھر والوں سے بدلہ لے سکتے تھے، پھر تم نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ کیوں کی مجھ سے اتنی محبت، وہ محبت جس کی میں حقدار نہیں ہوں؟ سچان اس کے مقابل آ کر کھڑے ہونے پر روتے ہوئے بولی تھی۔ جب یزدان اس کے آنسو صاف کرتا اسے اپنے قریب کر گیا تھا۔ زری، بس میں اتنے ٹائم سے تم سے سچائی اسی لیے چھپا رہا تھا کہ میں تمہیں اذیت کا شکار ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا، اور تم میرے دل کی اولین چاہت اور میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہو، جسے پہلی نظر دیکھ کر ہی میں اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ تم کبھی بھی میرے لیے خانوں کی بیٹی نہیں رہی ہو، تم ہمیشہ سے میری لیے میری زری تھی، وہ لڑکی جو میری روح میں بستی ہے، جس کے ہونے سے میں ہوں، جس کے مسکرانے سے میری زندگی میں بہار آ جاتی ہے، جو روتی ہے تو دل چاہتا ہے سب کچھ تہس نہس کر دوں۔ یزدان جذب کے عالم میں بولتا اس کے چہرے پہ چکا تھا، اس کے چہرے کے ایک نقش کو اپنے ہونٹوں سے چوتا وہ لمحے بھر کو زرجان کو واقعی وہ تلخ حقیقت بھلا گیا تھا۔ زرجان اس کے شدت بھرے لمس سے کانپ اٹھی تھی، گہرے گہرے سانس لیتی وہ اس کے آزاد کرتے ہی اسی دشمن جاں کے ستم سے بچنے کے لیے اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئی تھی۔ کہا تھا تم جتنا ٹائم مجھے خود سے دور رکھ رہی ہو اتنا حساب بڑھتا جائے گا، اب میری ایک ایک طرف کا سود سمیت حساب دینے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یزدان اسے اپنے سینے میں بھیجتا، اسے اس اذیتناک سچائی کے اثر سے بچاتا، دھمکی آمیز لہجے میں بولا تھا۔ زرجان نے اس کا حصار توڑ کر نکلنا چاہا تھا جب یزدان نے اس کی کلائی تھام کر اسے اپنے مزید قریب کر لیا تھا۔ ساکوان کے فیصلہ سناتے ہی جتوئی حویلی اور پورے قبیلے میں ایک عجیب سی سچویشن پیدا ہو چکی تھی، کیونکہ حویلی کے اندر اور باہر بہت سے لوگ انائشہ کو ہی سردارنی کے روپ میں دیکھنا چاہتے تھے۔ خولہ کی عادات اور مزاج سے وہ سب بہت اچھے سے واقف تھے۔ وہ جانتے تھے خولہ کے سردارنی بننے سے سب خواتین کو ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑنا تھا۔ شہر بانو اور غزالہ انائشہ سے رابطہ کرنے کی پوری کوشش کر رہی تھی، مگر انائشہ سے رابطہ نہ ہوتا دیکھ ان دونوں کی حالت غیر ہو چکی تھی۔ دیکھا، میں نے کہا تھا وہ لڑکی اپنی اس حرکت کے بعد سردار سائیں کے دل سے اتر جائے گی، اور دیکھو وہی ہوا۔ خولہ کا خوشی کے مارے بھنگڑا ڈالنے کو دل چاہ رہا تھا۔ وہ بہت زیادہ خوش تھی اور اپنی اس خوشی میں کسی کو خاطر میں ہی نہیں لا رہی تھی۔ جب سے زاکوان نے شادی کا اعلان کیا تھا تب سے خولہ کا دماغ 7ویں آسمان پر پہنچ چکا تھا۔ وہ کسی اور سے تو کیا، گلناز بیگم اور سبینہ بیگم تک سے ٹھیک سے بات نہیں کر رہی تھی۔ حویلی کی سب خواتین اتنی جلدی اس کے مزاج بدلتے دیکھ دھنگ رہ گئی تھیں۔ سب کو پتا تھا خولہ سردارنی بن کر کچھ ایسا ہی کرنے والی تھی۔ وہ شروع دن سے اس مقام کے پیچھے پاگل تھی، اور اب اس کا پاگل پن کھل کر سامنے آ رہا تھا۔ کیا ہوا اماں سائیں، آپ لوگ یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ اپنی ہونے والی نئی سردارنی کے پاس کیوں نہیں گئیں؟ کیا وہ اب آپ کو اپنے کمرے میں بھی نہیں گھسنے دے رہی؟ غزالہ ڈرائنگ روم میں آتی اپنی ماں پہ چور کرتے بولی تھی، جو باقی سب خواتین کے ساتھ بیٹھیں۔ خولہ کے اتنی جلدی گدگٹ کی طرح رنگ بدلنے پر حیران پریشان سی تھیں۔ غزالہ، میں پہلے ہی بہت پریشان ہوں، میرا دماغ خراب مت کرو۔ گلناز بیگم کے انداز سے ان کی پریشانی صاف جھلک رہی تھی۔ میں ابھی بھی کہہ رہی ہوں، کچھ کر کے خولہ کا سردارنی بننے سے رکوا لیں، ورنہ یہ ہمارا جینا حرام کر دے گی۔ وہ سردارنی انائشہ کی طرح بالکل بھی نہیں بن سکتی، جو ہم عورتوں کی خاطر سردار سائیں کے آگے لڑ جائے اور سردار سائیں سے اپنی بات منوا کر رہے۔ شہر بانوں والا معاملہ یاد ہے نا آپ سب کو؟ اس حویلی کے لیے سردارنی انائشہ ہی بہترین ہے۔ ان کے علاوہ جو بھی آئے گی وہ ہمارے حق میں نہیں بلکہ ہمیں مزید دبانے کے لیے آواز اٹھائے گی۔ خولہ کا گھمنڈ تو دیکھ لیا ہوگا نا آپ سب نے، غزالہ ایک ہی سانس میں بولتی۔ وہاں آتی خولہ کو نہیں دیکھ پائی تھی۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم
تم بھول رہی ہو ایک دن بعد میری شادی ہے سردار ساکوان چتوئی کے ساتھ۔ تم ایک ہونے والی سردارنی کے خلاف اتنا زہر کیسے اگل سکتی ہو؟ ایک بات یاد رکھنا، سردارنی کے باور میں آتے ہی سب سے پہلے تمہارا پتہ کاٹوں گی۔ اتنے سالوں سے تمہارا جو امجد کے ساتھ افیئر چل رہا ہے اسے سردار سائیں کے سامنے ایسے رکھوں گی کہ وہ تمہیں تمہاری اصل جگہ خود پہنچا کے آئیں گے۔ خولا بنا کسی کا لحاظ رکھے غزالہ کی جانب بڑھتے بولی تھی، جبکہ اس کی بات سن کر گلناز بیگم کا کلیجہ منہ کو آیا تھا۔ وہ کیسے سریعام ان کی بیٹی کو اتنی بڑی دھمکی دے رہی تھی؟ اگر یہ بات ملازمین یا مردوں میں سے کوئی سن لیتا تو گلناز بیگم کو اس وقت خود پہ بے پناہ غصہ آیا تھا۔ وہ اتنے وقت سے اس لڑکی کا ساتھ دیتی آئی تھیں جس کے دل میں ان کی بیٹی کے لیے اتنی نفرت تھی۔ تم لائق ہی کہاں ہو سردارنی بننے کے، اور نہ کبھی بن پاؤ گی، کیونکہ جتوئی حویلی اور سردار ساکوان جتوئی کی سردارنی تو صرف سردارنی عنائشہ ہی رہیں گی۔ تم اپنی اسی بکواس کو لے کر دفع ہوگی یہاں سے۔ مجھے ڈرانے کی کوشش بھی مت کرنا، غزالہ بھی بول رہی تھی جب خولا نے اس پر ہاتھ اٹھا دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ غزالہ کو تھپڑ مار پاتی، راستے میں ہی کسی نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ خولا سمیت سب نے حیرت بھری نگاہوں سے وہاں آتی عنائشہ کو دیکھا تھا، جو آنکھوں میں آگ کے شعلے بھرے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ عنائشہ کے بخار میں تپتے ہاتھ سے خولا کو اپنا ہاتھ چلتا محسوس ہوا تھا۔ عنائشہ نے ایک جھٹکے سے اسے غزالہ سے دور دھکیلا تھا۔ شوق میں کھڑی خولا اس کے لیے تیار نہیں تھی، وہ لڑکھڑاتی دور ہوئی تھی۔ سردارنی آپ واپس آ گئیں؟ میں بتا نہیں سکتی آپ کو دیکھ کر میں کتنی خوش ہوں۔ عنائشہ کو وہاں دیکھ جہاں خولا کے تن بدن میں آگ لگ چکی تھی، وہیں باقی سب خواتین کے مرجھائے چہرے جیسے کھل اٹھے تھے۔ ایک جانب بیٹھ کر یہ سارا تماشا دیکھتی سفینہ بیگم بھی دھیرے سے مسکرا دی تھی۔ وہ دل میں اس لڑکی کو شیرنی کا خطاب دے چکی تھی، جو نہ ہی ڈرتی تھی نہ دبتی تھی۔ اس حویلی اور ساکوان جتوئی کو اب مرتے دم تک نہیں چھوڑ سکتی میں، یہ بات سب کو اچھی طرح ذہن نشین کرنی ہوگی۔ عنائشہ نے خولا کی جانب تنزیہ نگاہوں سے دیکھتے اسے جواب دیا تھا، تم نہیں چھوڑو گی، مگر سردار سائیں تو تمہیں چھوڑ چکے ہیں نا، پھر کیا لینے آئی ہو یہاں؟ یا سردار سائیں نے تمہیں طلاق دینے کے لیے بلوایا ہے؟ خولا کا بس نہیں چل رہا تھا عنائشہ کو اس حویلی سے غائب کر دیں۔ تمہیں کس نے کہا سردار سائیں مجھے چھوڑ چکے ہیں؟ محبت کرتے ہیں ہم ایک دوسرے سے، یہ چھوٹے موٹے اختلافات ہمیں دور نہیں کر سکتے، اور نہ میں تم جیسی شاطر لڑکی کو اپنے ساکوان کے قریب پھٹکنے دوں گی۔ عنائشہ اس کے چلانے پر اس سے بھی زیادہ تیز آواز میں بولی تھی۔ اسے بہت تیز بخار تھا، اتنا لمبا سفر کر کے آنے کی وجہ سے اس کی حالت مزید خراب ہو چکی تھی۔ وہ بہت مشکل سے وہاں کھڑی یہ سب بول رہی تھی کیونکہ اسے اس وقت خولا زہر سے بھی زیادہ بری لگ رہی تھی۔ وہ سردار ساکوان جتوئی ہیں جو دھوکے بازوں کو معاف نہیں کرتے۔ تمہیں جب دھکے مار کر اس حویلی سے نکالیں گے تب تمہیں اچھے سے اس بات کا اندازہ ہو جائے گا۔ خولا ابھی بول ہی رہی تھی جب ساکوان نے وہاں قدم رکھا تھا۔ خولا کی زبان کو وہیں بریک لگی تھی۔ عنائشہ کی اس جانب پشت تھی، وہ ساکوان کو آتا نہیں دیکھ پائی تھی۔ سردار ساکوان جتوئی صرف سردارنی عنائشہ کا ہے، یہ اپنے دل و دماغ میں اچھے سے ازبر کر لو۔ وہ میرا ہے اور ہمیشہ اسے میرا ہی رہنا ہوگا۔ میں نے اپنے سردار کو درگزر کرنا سکھا دیا تھا، وہ معاف کر دے گا مجھے بھی، تم اپنا بندوبست کر لو۔ عنائشہ بات کرتے کرتے پلٹی تھی جب اپنے عین پیچھے کھڑے ساکوان کو دیکھ لمحے بھر کو تو کانپ اٹھی تھی، کیونکہ ساکوان کے سرد سپاٹ تاثرات سے اسے بے اختیار خوف محسوس ہوا تھا۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ ساکوان وہاں آ چکا ہے۔ خولا بہت زیادہ خوش تھی، جبکہ باقی سب بھی پریشانی کے عالم میں ان دونوں کو دیکھ رہی تھیں۔ ان سب کو ہی ساکوان کے غصے سے بہت زیادہ ڈر لگتا تھا، مگر عنائشہ خود سے عزم کر کے آئی تھی وہ اپنے سردار کو منا کر ہی رہے گی۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ ساکوان نے خولا کی جانب دیکھتے اس سے پوچھا تھا، جو بات عنائشہ کو مزید آگ لگا گئی تھی۔ وہ اس کی بیوی تھی تو پھر وہ خولا سے کیوں پوچھ رہا تھا؟ وہ یہ مجھے خولا کو کچھ سمجھ ہی نہیں آئی تھی، وہ کیا بولے وہ نہیں جانتی تھی۔ اب بھی عنائشہ کے خلاف بولنے پر ساکوان نے غصہ کرنا تھا یا نہیں، مگر ساکوان کے سامنے ویسا کوئی رسک نہیں لینا چاہتی تھی، کیونکہ وہ تو ابھی تک یہی سمجھ رہی تھی ساکوان عنائشہ کو دیکھتے ہی حویلی سے باہر نکلوا دے گا۔ لیکن عنائشہ اپنے سامنے ساکوان کا یوں کسی اور کو اہمیت دینا برداشت نہیں کر پائی تھی۔ وہ اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو چھپانے کی کوشش کرتی وہاں سے جلدی سے ہٹنے ہی والی تھی جب اس کا سر بہت زور سے چکرایا تھا۔ صبح سے خود کو جو تکلیف دے رہی تھی اس کی ہمت اب جیسے ختم ہو چکی تھی۔ وہ لہرا کر زمین بوس ہونے ہی والی تھی جب ساکوان نے فوراً آگے ہوتے اسے اپنی مضبوط باہوں میں اٹھا لیا تھا۔ خولا یہ منظر دیکھ کر چھل بن چکی تھی۔
जबकि गुलनाज जतोई समेत वहां मौजूद तमाम खवातीन के चेहरे खुशी से जगमगा उठे थे। उनकी सरदारनी अभी तक सरदार ज़ाकवान जतोई के दिल से नहीं निकल पाई थी। उन्हें आज भी ज़ाकवान के अंदाज में अनायशा के लिए वो पहले दिन वाली फ़िक्र ही लगी थी। तब उन सबको ज़ाकवान का अनायशा की फ़िक्र करना और उसे बाहों में उठा कर ले जाना बहुत बुरा लगा था। मगर आज उन सबको ये मंज़र सबसे बेहतरीन मंज़र लगा था। अनायशा को छूते ही ज़ाकवान का दिल जैसे किसी ने सख्ती से कुचल दिया हो। वो इतने शदीद बुखार में तप रही थी और इस वक्त बिना किसी गर्म शे के इतनी ठंड में खड़ी थी। अनायशा ने आज ज़ाकवान की शॉल अपने गिर्द नहीं ओढ़ी थी, जो बात ज़ाकवान को बहुत बुरी लगी थी। आज पहली बार ज़ाकवान ने उसे अपनी शॉल के बगैर यूं देखा था। वो उसे उठाए सीधा बेडरूम में आया था। शबनम उन दोनों के पीछे पड़ी थी जब गजाला ने उसका हाथ थाम कर वहीं रोक लिया था। सरदार साईं को खुद ख्याल रखने दो सरदारनी का। तुम प्लीज़ उनकी थोड़ी सी डांट बर्दाश्त कर लेना और उनके बुलाने पर भी मत जाना। गजाला की बात पर शबनम मुस्कुराती वहीं टिक गई थी, जबकि होला गुस्से से पैर पटकती वहां से हट गई थी। ज़ाकवान अनायशा को बेड पर लिटाते उसके ऊपर कंबल डाल गया था, मगर उसने जैसे ही पीछे होना चाहा, अनायशा उसकी गर्दन में बाहें हमाइल करती उसे खुद से दूर होने से रोक गई थी। ज़ाकवान ने उसके बुखार की हिद्दत से दहकते लाल चेहरे की जानिब देखा था। ज़ाकवान उसके ऊपर बहुत करीब झुका हुआ था। मुझसे दूर मत जाओ, मैं मर जाऊंगी। अनायशा की आंखों से आंसू बह निकले थे। ज़ाकवान ने खामोशी से अपने दिल की मलका को अपने लिए तड़पते देखा था। तुम्हारे छोड़कर जाने से जब मुझे कुछ नहीं हुआ तो तुम्हें भी कुछ नहीं होगा। ज़ाकवान सदों से पार लहजे में कहता उसकी बाहें अपनी गर्दन से निकालता उठ खड़ा हुआ था। उस शख्स की इस कदर बेरूही पर अनायशा का दिल कई टुकड़ों में बटा था। उसे ज़ाकवान के खुद से दूर होने का खौफ शिद्दत से महसूस हुआ था। ज़ाकवान को पलटता देख अनायशा कंबल हटाती बेड से उठी थी। अनायशा आज़म खान, तुम क्यों चाहती हो इन सब गुस्ताखियों के नतीजे में मैं तुम्हें कोई नई सज़ा सुना दूँ? ज़ाकवान उसके बिस्तर से उठने पर गुस्से से बोला था। तुम मुझे जो सज़ा अभी दे रहे हो उससे बढ़कर कोई दर्दनाक सज़ा मेरे लिए नहीं हो सकती। मेरी गलती इतनी बड़ी नहीं थी जितनी तुम मुझे सज़ा दे रहे हो। मैं तुम्हें इस दर्द के लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी। अनायशा उसके करीब जाते उसका गरेबान मुट्ठियों में जकड़े बोली थी। वो लड़खड़ाई थी जब ज़ाकवान ने उसके नाजुक वजूद के गर्द अपनी आहानी गिरफ्त कायम करते उसे खुद से करीब तर कर लिया था। शायद वो दोनों ही उस वक्त एक दूसरे की गुर्बत के ख्वाह थे। तुम्हारी गलती बड़ी नहीं थी। अगर मैं वहाँ टाइम पे ना पहुँचता, वो जाबर और उसके घटिया ख़ानदान वाले अगर तुम्हें नुकसान पहुँचा देते तो वो सब जाने दुश्मन थे मेरे, तुम्हें कुछ भी कर सकते थे। जब भी ये सोचता हूँ अपना दिल बंद होता महसूस होता है। मेरे कबीले का हर फर्द मुझ पर भरोसा करता है। किसी का कोई भी मसला हो वो लेकर मेरे पास आते हैं, क्योंकि उन्हें अपने सरदार की ताकत का अंदाज़ा है। मगर मेरी अपनी बीवी ने मेरा भरोसा नहीं किया। तुम्हें क्या लगा था मैं तुम्हारी और तुम्हारी फैमिली की हिफाजत नहीं कर सकता? मेरे ट्रस्ट को बहुत बुरी तरह चकनाचूर किया है तुमने। इस बात को भी माफ़ कर सकता हूँ मैं, मगर जो तुमने वहाँ जाकर अपनी ज़िंदगी को रिस्क में डाला वो कैसे भूल जाऊँ मैं? ज़ाकवान उसको तकरीबन अपनी बाहों में उठाए हुए था। अनायशा की हालत ठीक नहीं थी। उसकी बातें सुनती मज़ीद आंसुओं में भीग गई थी। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें रेस्ट करना चाहिए।